सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जस्टिस काजी फाइज ईसा केस अपने मंतकी अंजाम की जानब तेज़ी से गामजन हो गया है। कल सुबह 9 बजे केस की समाअत का आगाज़ होगा। 10 रुकनी फुल कोर्ट सुबह सवेरे मामले को उठाएगा। अदालत उज़्मा ने जस्टिस काजी फाइज ईसा से 3 इंतहाई अहम सवाल पूछ लिए हैं, जिनके वो कल जवाबात देंगे। इन सवालात में फाजिल जज से क्या पूछा गया है, ये भी हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। इसके साथ साथ आज की समाअत का मुकम्मल अहवाल भी इस वीडियो में आपको सुनने को मिलेगा। उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आएगी और आप हमारे यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करेंगे। आज 20 अप्रैल को जब जस्टिस उमर अता बंदियाल की सरबराही में 10 रुकनी फुल कोर्ट ने नज़रसानी दरखास्तों की समाअत का आगाज़ किया तो जस्टिस काजी फाइज ईसा की अहलिया सरीना ईसा ने मुसलसल दूसरे रोज़ दलाइल देते हुए अपने दलाइल मुकम्मल किए। समाअत के आगाज़ पर ही जस्टिस मकबूल बाकर ने सरीना ईसा से कहा कि आपकी दी हुई दस्तावेज़ात हमने पढ़ ली हैं, इसलिए मुनासिब होगा कि आप अपने दलाइल को मुख्तसर रखें। जस्टिस मंसूर अली शाह का कहना था कि FBI की रिपोर्ट अदालती फ़ैसले के नतीजे में आई। अदालती फ़ैसले में क्या गलती है, सरीना ईसा वो गलती हमें बताएं। सरीना ईसा ने मौक़िफ़ अपनाया कि मेरे बैंक और टैक्स रिकॉर्ड का जायज़ा मेरा शोहर भी नहीं ले सकता। FBI की रिपोर्ट मेरी इजाज़त के बगैर सुप्रीम कोर्ट भी नहीं देख सकती। मेरी इजाज़त के बगैर मेरा टैक्स रिकॉर्ड सुप्रीम जुडिशल कौंसिल भी नहीं देख सकती, क्योंकि मेरा टैक्स रिकॉर्ड मेरा और FBI का बाहमी मामला है। सरीना ईसा ने कहा कि आधे सच पर मबनी रिपोर्ट का कुछ हिस्सा मीडिया को लीक किया गया। फवाद चौधरी और शहजाद अकबर जैसे लोग एक लाइन पकड़कर ढंडोरा पीटते रहे। सरीना ईसा का कहना था कि गुज़श्ता 2 बरस के दौरान 1000 बार मर चुकी हूँ। मेरे खावंद FBI के सामने हैं, ना मैं सुप्रीम जुडिशल कौंसिल के सामने हूँ, इसलिए सुप्रीम कोर्ट से अपना हुक्म वापस लेने की इस्तदा करती हूँ। जस्टिस मुनीब अख्तर ने कहा कि यह मुमकिन नहीं है कि जजेस दस्तावेज़ात का जायज़ा साइल की मर्ज़ी पर लें। गुज़श्ता रोज़ आपने और जस्टिस काजी फाइज ईसा ने FBI की रिपोर्ट मांगी थी। सरीना ईसा ने जवाब दिया कि उन्होंने FBI रिपोर्ट पढ़े बगैर ही वापस कर दिया। तवक्को है कि अदालत भी रिपोर्ट पढ़े बगैर ही वापस करेगी। टैक्स कमिश्नर जुल्फ़िकार अहमद ने मुझे सुनवाई का मौका ही नहीं दिया। सरीना ईसा का कहना था कि मुझे FBI में पेश होने का हुक्म गलत था। अदालती हुक्म पर FBI में पेश हुई, अपनी मर्ज़ी से नहीं पेश हुई। कई दहाइयों पुरानी तमाम दस्तावेज़ात मेरे पास मौजूद नहीं है। तमाम रकम अपने एक अकाउंट से दूसरे अकाउंट में मुंतकिल की। पैसा अपने अकाउंट में मुंतकिल करना हो तो वजह मानी नहीं रखती। जस्टिस उमर अता बंदियाल ने कहा कि आपने कल कहा था कि आपकी तनख्वाह और किराए को नज़रअंदाज किया गया, जिसके जवाब में सरीना ईसा ने कहा कि FBI की रिपोर्ट अदालती हुक्म के बाद थी, इसलिए इसका हवाला न दें। जस्टिस उमर अता बंदियाल ने कहा कि आपकी दरख्वास्त पर ही फैसले से पहले आपको सुना गया। टैक्स हुकाम ने आपसे तब्दील शुदा मौक़िफ़ पर कोई सवाल नहीं पूछा। इस दौरान जस्टिस काजी फाइज ईसा ने मुदाखलत करते हुए कहा कि 17 जून 2020 को मामला FBI भिजवाने की मेरी अहलिया ने मुखालफत की थी। आपकी बात हक़ाइक़ के मुनाफी है। इस पर जस्टिस उमर अता बंदियाल ने जस्टिस काजी फाइज ईसा से कहा कि आप बात समझे बगैर ही मुदाखलत कर देते हैं, अपनी नशिस्त पर जाकर बैठें। जस्टिस उमर अता बंदियाल ने कहा कि सरीना ईसा के ख़िलाफ़ कोई इंक्वायरी नहीं थी। जस्टिस उमर अता बंदियाल ने सरीना ईसा को मुखातब करते हुए कहा कि आपके और जस्टिस फाइज ईसा के स्टेटस में बड़ा फ़र्क है। आपको पहली मरतबा तफसील से सुन रहे हैं। आपने कोई जाली अकाउंट बनाया, ना ही ट्रस्ट अकाउंट। जो रकम लंदन मुंतकिल हुई वो फ्लैट्स की ख़रीदारी के बराबर है। जस्टिस उमर अता बंदियाल ने मज़ीद कहा कि 5 अगस्त 2009 को जस्टिस काजी फाइज ईसा जज बने। आपने 5 अगस्त 2009 के बाद की ट्रांजैक्शंस की वजाहत देनी है। जस्टिस उमर अता बंदियाल ने सरीना ईसा से कहा कि आपसे हमदर्दी है, लेकिन आपके शौहर अवामी ओहदा रखते हैं। 2,30,000 पाउंड जनवरी 2010 में तालीम की गर्ज से मुंतकिल हुए। आपने मौक़िफ़ अपनाया कि क्लिफ्टन अराज़ी फ़रोख्त की थी। आपने ज़्यादातर रकम कैश में मुंतकिल की है। जो मालूमात 2 साल पहले मिलनी चाहिए थी वो आज तक नहीं मिली। आप और जस्टिस फाइज ईसा बहुत कुछ बता सकते थे जो नहीं बताया। जस्टिस मुनीब अख्तर ने कहा कि FBI रिपोर्ट में सामने आने वाली मालूमात से बहुत सवालात उठते हैं। जस्टिस मकबूल बाकर का कहना था कि केस सुनने का मकसद सिर्फ ये है कि कोई गैर कानूनी इकदाम तो नहीं हुआ। जस्टिस उमर अता बंदियाल ने सरीना ईसा से कहा कि आपको तफसील देना होगी कि कौन सी जायदाद फ़रोख्त की थी। सरीना ईसा ने कहा कि वो अदालती जवाब देने की भरपूर कोशिश करेंगी। जस्टिस मंसूर अली शाह ने सरीना ईसा से कहा कि आपने मामला FBI को भेजने का हुक्म चैलेंज किया है। अदालती हुक्म बरकरार रहा तो आप
کی FBR سے شکایات متعلقہ فورم پر جائیں گی۔ اس دوران سرینا عیسیٰ نے کہا کہ عمران خان نے آف شور کمپنی کو تسلیم کیا تھا۔ عمران خان کے لیے وہ معیار رکھا گیا جو میرے لیے نہیں رکھا گیا۔ عمران خان سیاسی جماعت کے سربراہ ہیں اور میں سیاسی جماعت کی سربراہ نہیں ہوں۔ عمران خان آج وزیر اعظم ہیں اور میں ایک عام شہری ہوں۔ سرینا عیسیٰ کا کہنا تھا کہ عدالت نے میرے خلاف از خود نوٹس لیتے ہوئے کیس FBR کو بھیجا۔ کسی انفرادی شخص کے خلاف از خود نوٹس نہیں لیا جا سکتا۔ از خود نوٹس عوامی مفاد اور بنیادی حقوق کے نفاذ کے لیے ہوتا ہے۔ میرا کیس FBR کو بھجوانا عوامی اہمیت کا معاملہ نہیں تھا۔ میرے خلاف دیا گیا حکم واپس لیا جائے۔ جسٹس منیب اختر نے سرینا عیسیٰ سے کہا کہ آپ کو باقاعدہ سماعت کا موقع فراہم کیا گیا تھا۔ عدالت بہت سے مقدمات میں باضابطہ فریق بنائے بغیر فریقین کو سنتی ہے۔ آپ جون 2019 کا اپنا بیان کھولیں۔ سرینا عیسیٰ نے کہا کہ مجھے کوئی باضابطہ نوٹس جاری نہیں کیا گیا تھا۔ جسٹس منیب نے کہا کہ میں جج ہوں، آپ میرے سوال کا جواب دینے کی پابند ہیں۔ عدالتی کارروائی آپ نے نہیں، ججز نے چلانی ہے۔ جسٹس عمر عطا بندیال نے کہا کہ آپ کا بنیادی نقطہ ہے کہ آپ کو سماعت کا موقع نہیں ملا۔ عدالت میں دیا گیا بیان اپنا بیان نہیں پڑھیں گی تو منفی تاثر جائے گا۔ اس موقع پر فاضل جج نے سرینا عیسیٰ کا متعلقہ بیان پڑھ کر عدالت میں سنایا۔ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے اس موقع پر ایک بار پھر مداخلت کرتے ہوئے کہا کہ اگر عدالت سمجھتی ہے کہ باضابطہ سماعت ہوئی تو ٹھیک ہے، میری اہلیہ اپنے بیان سے مکر نہیں رہی۔ عدالت سرینا عیسیٰ کی بات سے متفق نہیں ہے تو درخواست خارج کر دے، لیکن کل آپ کی بیویاں بھی یہاں کھڑی ہو سکتی ہیں۔ جسٹس منیب اختر نے کہا کہ کسی سائل سے قانون کا لیکچر نہیں لے سکتے۔ سرینا عیسیٰ سے انہوں نے کہا کہ آپ نے اپنے بیان میں کہا تھا کہ ججز مجھ سے کیوں نہیں پوچھتے، آپ عدالت آنا چاہتی تھی لیکن آپ کے شوہر نہیں چاہتے تھے۔ آپ نے رضاکارانہ طور پر اپنا موقف عدالت میں پیش کیا تھا۔ سرینا عیسیٰ نے کہا کہ وہ اپنے والد کی وجہ سے عدالت آئی تھیں۔ اس موقع پر سرینا عیسیٰ اپنے والد مرحوم کا ذکر کرتے ہوئے آپ دیدہ ہو گئیں تو جسٹس مقبول باقر نے کہا کہ آپ کو کافی سن لیا ہے، آپ بیٹھ جائیں۔ سرینا عیسیٰ نے یہیں پر اپنے دلائل مکمل کیے تو جسٹس منیب اختر نے سرینا عیسیٰ سے کہا کہ میرا مدعا آپ کو اداس کرنا نہیں تھا۔ سرینا عیسیٰ کے دلائل ختم ہونے پر جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے بطور وکیل اپنے مقدمے میں دلائل دینے شروع کرتے ہوئے موقف اپنایا کہ جج بنا تو 2 لاکھ سے زائد تنخواہ ملی، اس سے پہلے 31 لاکھ ماہانہ کماتا تھا۔ حکومت کے مطابق تو آج بھی قانون کی خلاف ورزی کرتا ہوں۔ میرے کیس میں ایک نہیں 3 سو موٹو لیے گئے۔ پہلا سو موٹو میری اہلیہ اور بچوں کو فریق بنا کر لیا گیا۔ دوسرے 100 موٹو میں کیس FBR کو بھجوایا گیا۔ تیسرے 100 موٹو میں سپریم جوڈیشل کونسل کو رپورٹ کا جائزہ لینے کا کہا گیا۔ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے اپنے دلائل سمیٹتے ہوئے کہا کہ وہ باقی نکات اپنے جواب الجواب میں دیں گے۔ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کا کہنا تھا کہ ہم ملک بنانے والوں میں سے ہیں، اس لیے جان بھی دیں گے۔ صرف ملک اور عدلیہ کے لیے جذباتی ہوتا ہوں، عدلیہ اور آئین کا آخری محافظ رہوں گا۔ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے کہا کہ FBR شہزاد اکبر اور جنرل عاصم سلیم باجوہ کی ملکیت ہے۔ میرے کیس میں 2 FBR چیئرمینوں کو ہٹایا گیا۔ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کا کہنا تھا کہ میرے دین اور عدالت پر حملہ ہو تو میں جذباتی ہو جاتا ہوں۔ 12 مئی کے واقعہ پر تحقیقات ہوتی تو آج ذمہ دار دبئی میں نہ بیٹھا ہوتا۔ فائز عیسیٰ کا کہنا تھا کہ فروغ نسیم اور انور منصور ایک دوسرے کو جھوٹا کہتے رہے، جس پر جسٹس عمر عطا بندیال نے کہا کہ آپ کا واحد دفاع ہے کہ اہلیہ کے اثاثوں سے کوئی تعلق نہیں، آپ کہتے ہیں کہ اہلیہ کے اثاثوں کا انہی سے پوچھیں۔ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے کہا کہ جو بدنیتی میرے کیس میں سامنے آئی کبھی نہیں دیکھی۔ جسٹس عمر عطا بندیال نے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ سے کہا کہ آپ عدالتی سوالات سے پریشان ہو جاتے ہیں، اس پر معذرت خواہ ہوں۔ سماعت کے اختتام پر سپریم کورٹ نے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے سامنے 3 اہم سوالات رکھ دیے۔ سوال نمبر 1 یہ ہے کہ جس میں پوچھا گیا ہے کہ کیا جسٹس قاضی فائز عیسیٰ اپنی اہلیہ کے بینک اکاؤنٹ سے مکمل لا تعلق ہیں۔ سوال نمبر 2 یہ ہے کہ بیرون ملک جائیدادیں خریدنے کے لیے جو رقم باہر بھیجی گئی، کیا جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کا اس سے کوئی قانونی تعلق نہیں؟ تیسرے سوال میں جسٹس قاضی فائز عیسیٰ سے پوچھا گیا ہے کہ کیا جائیداد کی خریداری کے لیے جو اخراجات کیے گئے ان کا جسٹس قاضی فائز عیسیٰ سے کوئی تعلق نہیں؟ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کل ان 3 سوالات کے جواب دیں گے۔ امید ہے کہ اب یہ کیس اپنے جلد منطقی انجام تک پہنچ جائے گا۔ سپریم کورٹ سے عابد علی آرائیں، صبا نیوز، اسلام آباد۔